वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलाजा फरमाएं। चीन के खिलाफ अमेरिका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया का दिफाई मुआहदा। अमेरिका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया ने एक खुसूसी सिक्योरिटी मुआहदे का ऐलान किया है। इसका मकसद चीन की बढ़ती हुई अस्करी ताकत पर लगाम लगाने के लिए जदीद तरीन दिफाई टेक्नोलॉजी की तैयारी में एक दूसरे की मदद करना है। अमेरिका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया के रहनुमाओं ने बुध के रोज एक नए इंडो पैसिफिक डिफेंस पार्टनरशिप मुआहदे का ऐलान किया। इस फरीकी दिफाई इत्तेहाद के तहत अमेरिका और बरतानिया की जानिब से ऑस्ट्रेलिया को जौहरी ताकत से लैस जदीद तरीन आबदोज टेक्नोलॉजी फराहम की जाएगी। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त हुई है जब अमेरिका और मगरबी मुल्कों के साथ ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ती जा रही है। इस दिफाई मुआहदे को ओकस का नाम दिया गया है। तीनों मुमालिक अपनी दिफाई सलाहियतों बशमूल साइबर सिक्योरिटी, मसनूई जहानत और ज़ेर आब निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का तबादला करेंगे। तीनों मुमालिक हिंद बहरुल काहिल में चीन की बढ़ती हुई ताकत और फौजी मौजूदगी से फिक्रमंद हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा, आज हमने तीनों मुल्कों के दरमियान बाहमी ताउन को मजीद मुस्तहकम करने और इसे एक रस्मी शक्ल देने के लिए एक और तारीखी कदम उठाया है, क्योंकि हम तीनों ये समझते हैं कि हिंद बहरुल काहिल में तवील मुद्दती अमन और इस्तेहकाम के लिए ऐसा करना नागुज़ीर है। बरतानवी वजीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि तीनों इत्तेहादी पहले से ही खुफिया मालूमात एक दूसरे से शरीक करने वाले 5 मुल्की इत्तेहाद फाइव आइज के रुकन हैं, जिसमें कनाडा और न्यूजीलैंड भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि ये नया मुआहदा हमारी दोस्ती में एक नए बाब का इजाफा है और इस शराकत दारी का पहला काम ऑस्ट्रेलिया के लिए जौहरी ताकत से लैस आबदोजों के हुसूल में मदद करना है। इस मुआहदे के बाद ऑस्ट्रेलिया पहली मर्तबा जौहरी ताकत से लैस आबदोज तैयार कर सकेगा। वो बरतानिया के बाद दूसरा मुल्क बन जाएगा जो अपने जहाजों में अमेरिकी टेक्नोलॉजी प्रोपल्सन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर सकेगा। ये जहाज न्यूक्लियाई हथियारों से लेस नहीं होंगे, बल्कि ये न्यूक्लियाई रिएक्टरों से आरास्ता होंगे और हम जौहरी हथियारों के अदम तौसी के अपने वादे पर पूरी तरह कायम रहेंगे। ख्याल रहे कि अमेरिका क्वाड और स्ट्रेटेजिक डायलॉग ग्रुप का भी हिस्सा है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, भारत और जापान शामिल हैं। इन चारों मुल्कों के रहनुमा अगले हफ्ते वाशिंगटन में बराह रास्त मुलाकात करने वाले हैं। वाशिंगटन में चीनी सिफारत खाने ने नए इत्तेहाद के ऐलान पर रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा कि इन मुल्कों को सर्द जंग की ज़हनियत और नजरियाती तासुब से बाहर निकलना चाहिए। दुनिया की नहीं, अपनी मर्जी की हुकूमत बनाएंगे, अमीर मुत्तकी का बयान। अफगानिस्तान के वजीर खारिजा अमीर मुत्तकी ने कहा है कि दुनिया हमारे सामने शराइत न रखे, हम अपनी मर्जी की हुकूमत बनाएंगे। चीन, पाकिस्तान, कतर और तुर्की ने हमारा साथ दिया। ताउन करने पर इन ममालिक के शुक्रगुजार हैं। अफगान वजीर खारिजा ने कहा कि हमारी काबीना में हर कौम से ताल्लुक रखने वाले अफराद शामिल हैं। आने वाले दिनों में इसमें मजीद मुस्बत तब्दीली आएगी। हम तमाम अफगान अवाम की नुमाइंदगी करते हैं। अफगान वजीर खारिजा ने कहा कि अफगानिस्तान पर गैर मुल्की दबाव को मुस्तरद करते हैं। जहाँ भी नया निज़ाम आता है वहाँ अपने एतमाद के लोग आते हैं। अफगानिस्तान में ये कोई नई बात नहीं है। अमीर खान मुत्तकी ने कहा कि पिछले मंसूबों को मुकम्मल करना चाहते हैं। मुल्क में रोजगार के मौके फराहम करना चाहते हैं। ताजिरों से गुजारिश है कि कारोबार करें ताकि अपने लोगों को फायदा पहुँचे। आलमी इमदाद का खैर मकदम करते हैं, इसे मुस्तहक अफराद तक पहुँचाना चाहते हैं। कोशिश है बाहर जाने वाले महाजरीन वापस आएं। दुनिया से अपील है जो हमसे ताउन कर रहे हैं उसे सियासत से न जोड़ा जाए। दुनिया के साथ मुस्बत ताल्लुकात चाहते हैं। दुनिया से अपील है
کہ افغانستان کے لیے مزید انتشار والی پالیسی نہ اپنائیں، آئیں مثبت رائے اختیار کریں، افغانستان کو ترقی کرنے دیں۔ امیر متقی نے کہا کہ افغانستان ایک بہت بڑی مشکل سے گزر رہا ہے، چاہتے ہیں دنیا اور اسلامی ممالک ہماری ترقی کے شعبوں کی مدد کریں، عالمی برادری سے افغان عوام کی مدد کا مطالبہ کرتے ہیں۔ بھابھا ایٹمی ریسرچ سینٹر کے سائنسدان کی پراسرار خودکشی۔ 45 سالہ چمپا لال پرجاپت نے فون کر کے بیوی سے کہا تھا کہ وہ گھر آ رہا ہے، لیکن اس کی موت کی خبر آئی۔ ممبئی کے مانکرد میں واقع بھابھا ایٹمی ریسرچ سینٹر BARC میں کام کرنے والا 45 سالہ ایک سائنسدان سینٹر کے ہیلیم پلانٹ میں مردہ حالت میں لٹکا ہوا پایا گیا۔ ٹرامبے پولیس اسٹیشن کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ ٹیکنیکل فزکس ڈپارٹمنٹ کے سائنس افسر چمپا لال پرجاپت نے جمعہ کو خودکشی کر لی۔ وہ راجستھان کے سوجان گڑھ سے تعلق رکھتا تھا اور سپر کنڈکٹر میں مہارت رکھتا تھا۔ اس کی بیوی نے وقت پر گھر نہ پہنچنے کے بعد ان کے ساتھیوں کو فون کیا، جنہوں نے چمپا لال کو ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ کچھ دیر بعد انہوں نے اسے پھانسی سے لٹکا پایا، جس کے بعد ساتھیوں نے فوراً پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے فی الحال خودکشی کا معاملہ درج کر لیا ہے اور مزید تفتیش کر رہی ہے۔ پرجاپت کے ایک قریبی دوست نے خودکشی کرنے کی بات پر شک ظاہر کرتے ہوئے اسے غیر فطری موت قرار دیا ہے۔ اس کا جسم نیلا ہو گیا تھا، کوئی خودکشی نوٹ نہیں ملا۔ پلانٹ ایک اعلیٰ سیکورٹی اور حساس علاقہ ہے جہاں ہر جگہ CCTV کیمرے ہیں۔ ایسے میں خودکشی کرتے وقت کسی نے اسے کیوں نہیں دیکھا؟ BARC کے افسران یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آیا وہ دباؤ میں تھا یا افسردہ تھا، کیا کام سے متعلق تناؤ تھا۔ تحقیقات کی ضرورت ہے، اور اگر وہ پہلے ہی دباؤ اور افسردگی کا شکار تھا تو اسے اتنی بڑی ذمہ داری کیوں دی گئی؟ ٹرامبے پولیس اسٹیشن کے سینئر پولیس انسپکٹر سدھیشور گودے نے کہا کہ لاش کی پوسٹ مارٹم میں پتہ چلا کہ موت پھانسی سے ہوئی ہے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ شاہ سلمان کی سرپرستی میں کتاب میلے کا 1 اکتوبر سے آغاز۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں ریاض میں انٹرنیشنل کتاب میلہ 1 اکتوبر میں ہوگا۔ کتاب میلے کا انعقاد فرنٹ ریاض میں ہوگا، جس میں دنیا بھر کے پبلشر شرکت کریں گے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ امسال کتب میلے میں عراق مہمان خصوصی ملک ہوگا۔ کتاب میلے میں 16 مختلف ثقافتی اور سماجی سرگرمیاں شامل ہوں گی، جبکہ پبلشر کو کتابیں لانے کے لیے اسٹال کے کرائے میں 50% رعایت دی جائے گی۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ کتاب میلے میں نہ آ سکنے والوں کے لیے آن لائن سروس بھی فراہم ہوگی، جس میں وہ گھر بیٹھے کتابیں خرید سکتے ہیں۔ دوسری طرف کتاب میلے کی تشہیر کے لیے جدہ، ریاض اور دمام کے مالز میں تشہیری مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ تینوں شہروں کے بڑے شاپنگ مالز میں کتاب میلے کی انتظامیہ کے اسٹال لگائے گئے ہیں، جن میں لوگوں کو میلے کی اہمیت اور افادیت بتائی جا رہی ہے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ پروگرام وقفہ ادب میں سپنا احساس کو ملاحظہ فرمائیے گا۔ میں دلی سے سپنا احساس اور آپ کے سامنے پیش خدمت ہے میری غزل مطلع عرض کرتی ہوں۔ میں نہیں کہتی مجھے کوئی خزانہ چاہیے، میں نہیں کہتی مجھے کوئی خزانہ چاہیے، التجا اتنی ہے الفت جاویدانہ چاہیے، عیش و عشرت کے بنا بھی کام چل سکتا ہے جی، عیش و عشرت کے بنا بھی کام چل سکتا ہے جی، چھت تو سب کو چاہیے اور آبادانہ چاہیے، عشق میرا جس میں مہکے اے میرے رب کریم، عشق میرا جس میں مہکے اے میرے رب کریم، مجھ کو جنت سے الگ وہ
आशियाना चाहिए। इस शिकायत को मेरी तू दूर कर सकता है क्या? इस शिकायत को मेरी तू दूर कर सकता है क्या? वक्त तेरा चाहिए और वालेहाना चाहिए। कहती हूँ कि रब को पाने की जो हसरत है तो उसके वास्ते, रब को पाने की जो हसरत है तो उसके वास्ते दिल, नजर और बेनियाज़ी आरिफाना चाहिए। हम सफर मांगा था मैंने, हम सफर मांगा था मैंने, और दिए तूने मुझे। हम सफर मांगा था मैंने, गम दिए तूने मुझे। अब तलब ये है कि गम का ही जमाना चाहिए।